भी हो गई दुनिया की। ठीक है, हमें ज्वाइन किया है जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी साहब ने। बहुत शुक्रिया जस्टिस साहब आपके वक्त का। जस्टिस साहब, फैसला मंजर आम पर आ गया है, मौजूदा फैसले से आप किस हद तक इत्तेफाक करते हैं? देखिए, जहाँ तक मेरा अपना व्यू है, मेरे ख्याल में तो ये अगर सिर्फ इंटरप्रिटेशन की जाए 63A की, उस सूरत में तो उसमें पार्टी के प्रेसिडेंट की तो कोई गुंजाइश नहीं है यहाँ पर। तो उस लिहाज से कानूनी तौर से तो फैसला ठीक नजर आ रहा। शाइक साहब, ये फरमाइएगा, एक फरीक ने बायकॉट किया है इस तमाम तक कार्रवाई का, अब उनकी स्टैंडिंग क्या होगी? अब वो जो मेन इशू यही है ना कि बायकॉट क्यों किया गया है। बायकॉट इस वास्ते किया गया है चूंकि यहाँ पर पेंडिंग पिटिशंस थी जो कि 20 आदमियों को डिसीट किया गया था। अगर उनकी पिटिशंस पहले डिसाइड हो जाती और उनका जो डिसीट वाला फैसला कलअदम करा दिया जाता तो ये आज होता ही नहीं जो आज हुआ है। तो ये तो इंटरडिपेंडेंट था। तो वो था। फिर एक 63A की जो रेफरेंस था, जो जिसपे प्रेसिडेंट का रेफरेंस था, जिसपे फैसला किया गया था, वो अंडर रिव्यू है। तो इन सब को इकट्ठा करके एक कहा यह जा था कि एक फुल कोर्ट बनाई जाए ताकि सब फैसले एक साथ हो जाएं। ये उनका जो गवर्नमेंट की व्यूज थे, उसको माना नहीं कोर्ट ने, और कोर्ट ने सिर्फ एक इस छोटे से केस को फैसला कर दिया। ये तो 63A की इंटरप्रिटेशन थी, उसमें तो कोई खास गुंजाइश थी। अच्छा शाइक साहब, फरहतुल्लाह बाबर साहब की बात करें तो उन्होंने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात महदूद करने चाहिए, तो क्या ऐसा किया जा सकता है कानूनी नुक्ता नजर के मुताबिक? देखिए, अब तो चूंकि कॉन्फ्रंटेशन होगी, बायकॉट हो गया, उसके बाद ये फैसला आ गया, अब सियासी कॉन्फ्रंटेशन तो उरूज पे आ जाएगी। अभी तक तो मेरे ख्याल में जो मुस्लिम लीग, ये PDM के लोग थे, वो इतने सामने नहीं आए थे मुखालफत में, लेकिन अब ये उरूज पे आ जाएगी। जब उरूज पे आ जाएगी तो चूंकि लेजिस्लेशन तो अभी भी जो PDM पार्टी की, चूंकि वहां पे उनकी मेजोरिटी है और ये लोग इन्होंने रिजाइन कर दिया है PTI वालों ने, तो वो कोई भी कानून बना सकते हैं। तो अब उस तरीके से ये कॉन्फ्रंटेशन होगी, कानून बनाए जाएंगे जिसमें कि वो यकीनन टारगेट करेंगे सुप्रीम कोर्ट को और सुप्रीम कोर्ट जुडिशरी को, और उसको टारगेट करने का जो एक तरीका है इनके पास, इनके पास दो चीजें हैं। एक तो ये कि 191 एक आर्टिकल है कॉन्स्टिट्यूशन में, जिसके मुताबिक जिसमें ये लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के रूल्स और प्रोसीजर्स जो है वो सुप्रीम कोर्ट खुद ही बनाए, और वो ताकि सैक्रोसैंक्ट होंगे और उसमें और कोई इंटरफेयर नहीं करेगा। तो उसको वो अटैक कर सकते हैं, उसमें चेंज डाल सकते हैं, रूल्स और प्रोसीजर्स की जो पावर्स हैं सुप्रीम कोर्ट की, उसमें कंट्रोल कर सकते हैं। वो ये भी कर सकते हैं कि जजेस की अपॉइंटमेंट का जो तरीका है उसको भी चेंज करने की कोशिश कर सकते हैं लेजिस्लेशन के थ्रू। तो इस किस्म के लेजिस्लेशन से वो आप काउंटर कर सकते हैं इन चीजों। अच्छा शाइक उस्मानी साहब, ये फरमाइएगा, क्योंकि इस फैसले के बाद बहुत से जवाबात सामने आने थे, डिप्टी स्पीकर की रूलिंग कलअदम करार दे दी गई है, तो अब क्या पार्टी सदर के पास यानी चौधरी शुजात के पास अब भी कोई इख्तियार मौजूद है कि वो इलेक्शन कमीशन को खत लिखें और अपने 10 अरकान को डीसीट करवा सकें? 10 अरकान को डीसीट कर सके, क्या मतलब कि अभी भी क्या पार्टी हेड के पास ये इख्तियार मौजूद है कि वो इलेक्शन कमीशन को कह सके अपने अरकान के हवाले से कोई फैसला जारी कर सके? नहीं, देखिए, अब ये यकीनन कर सकते हैं चौधरी शुजात साहब कि वो चूंकि पार्टी के प्रेसिडेंट तो हैं, वो तो किसी को इनकार नहीं है। तो अगर पार्टी का प्रेसिडेंट कोई डायरेक्शन देता है, चाहे कोर्ट में उसकी सुनवाई नहीं हुई, लेकिन पार्टी के प्रेसिडेंट तो हैं, अगर उन्होंने कोई डायरेक्शन दी है तो वो डायरेक्शन अगर कोई नहीं मानता तो वो उसके खिलाफ शो कॉज नोटिस इश्यू कर सकते हैं, और अगर उसका जवाब सही नहीं आए तो उनको पार्टी की रुकनियत उनकी बर्खास्त कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं। अगर पार्टी की रुकनियत जी फरमाइएगा, अगर पार्टी की रुकनियत खत्म हो जाए तो फिर उनकी मेंबरशिप भी खतरे में पड़ जाती है। ठीक है शाइक उस्मानी साहब, पार्टी आइन का भी अमल दखल होता है इसमें, अगर के मुस्लिम लीग काफ के आइन के मुताबिक चौधरी शुजात हुसैन साहब के पास ज्यादा इख्तियारात हैं, तो वो इस ग्राउंड पर अपील में जा सकते हैं? नहीं, ये अपील में तो नहीं जा सकते वो, क्योंकि उन्होंने बायकॉट कर दिया। अब अपील कैसे कर सकते हैं? तो उन्होंने बायकॉट कर दिया, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। इसके मतलब ये होता है, बायकॉट का मतलब ये होता है कि जो भी कोर्ट कहेगी उसका फैसला आखिरी होगा। बस ये कर सकते हैं। मैंने आपको बता दिया, चौधरी शुजात साहब चाहें
تو ان 10 ممبران کی رکنیت جو پارٹی کی وہ ختم کر سکتے شو کاز نوٹس دے کر کے. اگر وہ ختم کر دیں تو ان کی ممبرشپ جو ہے اسمبلی کی وہ خطرے میں پڑ جائے. اچھا شائق عثمانی صاحب یہ فرمائیے گا، یہ جو تمام تر کیس ہوا، پھر ایک سائڈ پہ تمام پولیٹیکل پارٹیز حکومتی اتحاد ہو گیا اور انہوں نے بائیکاٹ کر دیا، اور پھر کچھ فریق عدالت کے اندر اس کیس کا دفاع کرتے رہے، تو اس تمام تر صورتحال میں امپریشن کیا جا رہا ہے عوام کے اندر اس تمام تر صورتحال پر؟ عدلیہ اور پھر حکمران اتحاد، ایک زیادہ بڑی تعداد کے اندر پولیٹیکل پارٹیز ایک سائڈ پر موجود تھی جو کہ دباؤ کریٹ کرنے کی کوشش کر رہی تھی. دیکھیے اب یہ جو عام طور سے امپریشن جو ہے ملک میں وہ تو یہی تھا کہ کانفرنٹیشن چل رہی تھی دونوں پارٹی، اور کانفرنٹیشن بڑی خطرناک طریقے سے چل رہی تھی اور بڑی بری حالات سے ملک کی اکانومی کا برا حال ہو رہا تھا. تو اب تو یہ جو فیصلہ ہوا ہے، اور چونکہ انہوں نے ان کی جو ریکویسٹ تھی فل کورٹ کی وہ ریجیکٹ کر دی تھی، حالانکہ ان کو مان جانا چاہیے تھا، تو اس کی وجہ سے امپریشن شاید لوگوں میں یہی پڑے گا کہ یہ سب جان بوجھ کے کیا گیا ہے تاکہ کسی ایک پارٹی کو موقع. ٹھیک ہے، شائق عثمانی صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا. سینئر رینکر پرسن سعدیہ افضال صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے. سعدیہ، اگر موجودہ صورتحال کو دیکھا جائے تو جو حکومتی اتحاد ہے انہوں نے تو پہلے ہی بوائیکاٹ کا اعلان کر رکھا تھا. آپ کے خیال میں فیصلہ سامنے آنے کے بعد اب حکومت کا رد عمل کیا ہونا چاہیے اور وہ مزید کتنا آگے جا سکتے ہیں؟ دیکھیے، جو رد عمل ہونا چاہیے وہ تو یقینی طور پہ نہیں آئے گا، جس طریقے سے آپ نے خود بھی بتایا اور پہلے بھی. ٹھیک ہے سعدیہ، ہمارے ساتھ ہی آپ موجود رہیے گا. ہمارے ساتھ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما فواد چودھری صاحب موجود ہیں. فواد چودھری صاحب، فیصلہ آ گیا ہے، اب آپ جس ممبر کو سپورٹ کر رہے تھے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہو گیا ہے، کیا کہیں گے؟ اپوزیشن حکومت نے تو بائیکاٹ کیا ہوا تھا اس تمام صورتحال میں. دیکھیے، نہیں بائیکاٹ تو خیر نہیں کیا ہوا تھا، وہ تو کل بھی انہوں نے سارا دن آرگومنٹ کیے تھے، آج بھی سارا دن بیٹھے رہے، انہوں نے ساری اپنی پروسیڈنگز میں حصہ لیا تھا. باہر ان کی قیادت نے یہ کہا تھا بائیکاٹ کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، جب آپ نے الیکشن لڑا پنجاب میں 18 لوگ جو ووٹے ہوئے انہوں نے آپ کا ٹکٹ لیا، الیکشن لڑا، ان 18 میں سے 16 جو ہیں وہ الیکشن ہار گئے. ایک کا الیکشن جو ہے ابھی ڈسپیوٹ میں ہے، ایک صرف آپ الیکشن جتوا سکے. اب آپ مجھے بتائیے کہ کیا آپ جب عوام نے فیصلہ سنا دیا آپ کو اسی میں ہٹ جانا چاہیے تھا اپنے عہدے سے؟ لیکن یہ ایک بے اصولی سیاست کو جو اپنایا انہوں نے، اس کی وجہ سے پنجاب میں خصوصاً اور پاکستان میں جمہوریت خطرے میں تھی. اور آج سپریم کورٹ نے جو ورڈکٹ دیا ہے اس کے نتیجے میں پاکستان میں جمہوریت مضبوط ہوئی ہے، پارلیمنٹری ڈیموکریسی مضبوط ہوئی ہے، اور ایک لینڈ مارک ڈیسیژن ہے. فواد صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں جس طرح سے سماعت کا بوائیکاٹ کیا گیا اور یہ بھی کہا گیا کہ جو بھی فیصلہ آئے گا اس کو نہیں مانیں گے اگر فل کورٹ نہیں بنایا گیا، اس طرح سے عدلیہ پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی اور ایک طرح سے سیاسی عدم استحکام بھی آیا؟ یہ ظاہر ہے، یہ اچگانہ باتیں ہیں. پریشر میں جو پی ڈی ایم ہے یہ بالکل بکھر رہی ہے. اگر آپ ان کے چہرے دیکھیں آپ کو معلوم ہوگا یہ بہت پریشر میں ہر غلط فیصلوں پہ غلط فیصلے کیے جا رہے ہیں. انہوں نے جب رزلٹ آیا تھا اس وقت احمد ملک